खुशियाँ दिखा मौला। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। माशाअल्लाहुल करीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी के एक अजीम मुबल्लिग, दावत इस्लामी के एक अजीम आलिम दीन जिसका नाम है ओहद रजा अतारी साहब। नाज़रीन इकराम, आज मैं ओहद रजा अतारी साहब के निकाह के मनाजिर दिखाने वाला हूँ। वो खुशकिस्मत और खुश नसीब शख्स है कि अल्हम्दुलिल्लाह जिसका जनाब निकाह पढ़ाया है अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार कादरी साहब, जो कि जनाब दावत इस्लामी के अमीर भी हैं, और उसके साथ साथ हाजी उबैद रजा अत्तारी साहब जो कि जानशीन अमीर अहले सुन्नत हैं, और उनका जो है ना निकाह पढ़ाया है, इजाब कबूल करवाया है। कितनी खुशी की बात है, कितनी खुशकिस्मत इंसान है। आखिर ओहद रजा अत्तारी साहब ओहद भाई हैं कौन? नाज़रीन किराम, और अमीर अहले सुन्नत का घराना उस खुशी में, उस निकाह में मौजूद है, और वो जनाब मुकम्मल तौर पर अमीर अहले सुन्नत खुशी से मिठाई भी तकसीम कर रहे हैं, खुशियों से खजूरें भी तकसीम कर रहे हैं, खुशी से जनाब उसका जो है ना निकाह भी पढ़ा रहे हैं। हाजी उबैद रजा उसकी खुशियों को दुबारा कर रहे हैं। यार, हमने तो कभी भी नहीं सुना था, लेकिन सबसे पहले आप सबको बताते चले कि जनाब ओहद भाई जो है, इसका ताल्लुक उस अजीमुल शान घराने से है जिनको अमीर अहले सुन्नत की खिदमत में सआदत मिली। आप जनाब हाजी अली रजा के भतीजे हैं। ओहद भाई माशाल्लाह आलिम दीन है। मदनी मुज़ाकरे के दौरान और उसके अलावा भी आपको अमीर अहले सुन्नत की खिदमत और सोहबत की सआदत मिलती रहती है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बड़ा ही खूबसूरत अंदाज है, और इस तरीके से जनाब जो है ना आलिम दीन भी हैं, और इस तरह माशाल्लाह उनकी जो निकाह के मनाजिर है, मैं आप सबको जनाब जो है ना वो दिखाना चाहता हूँ मनाजिर। सबसे पहले वो खूबसूरत मनाजिर और भाई के निकाह के, अमीर अहले सुन्नत, जानशीन अमीर अहले सुन्नत और मुफ्तियान किराम मुकम्मल उनकी सआदत में बैठकर इस खुश नसीब इस्लामी भाई का निकाह पढ़ाया गया है। हम भी जनाब इनको दिल की अताह गिराहियों से मुबारकबाद पेश करते हैं। मनाजिर का इंतजार कीजिएगा। जी नाज़रीन, चलते हैं मनाजिर की तरफ। खुशियाँ दिखा मौला। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। माशाअल्लाहुल करीम। मुबारक हो। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक। या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदह व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ। इसकी शादी खाना आबादी ओ रब्बे मुस्तफा या अल्लाह पाक हमारे ओहद रजा और बिनते सैयद शाहिद शाह साहब के दरमियान उल्फत का सिलसिला मजबूत रहे, आपस में अंडरस्टैंडिंग रहे, ज़हनी हम आहंगी रहे, लड़ाई झगड़े ना हो। या अल्लाह पाक दोनों एक दूसरे के साथ इंसाफ से ज़िंदगी गुजारें। बहुत बहुत मुबारक। ये छुआरे लुटाना एक हदीस में आया है, तो मैं छुआरे लुटाऊंगा, आप कबूल फरमाइए। रब्बे पाक से भाई मेरा दूल्हा बना, फजल रब्बे पाक से भाई मेरा दूल्हा बना, खुशनुमा फूलों का इसके सर पे है सहरा सजा। खुशियाँ दिखा मौला। मैंने आमिना अत्तारिया बिनते मोहम्मद शाहिद बिन उल्फत अली शाह को सोने की बालियां और 12,000 रुपए मेहर के एवज इन दो गवाहों के सामने आपके निकाह में दिया। मैंने कबूल किया। माशाअल्लाहुल करीम। मुबारक हो। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो।
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ حضرت فیض غوث خواجہ عزت پائے احمد رضا. یا اللہ پاک ہمارے احد رضا اور بنت سید شاہد شاہ صاحب کے درمیان الفت کا سلسلہ مضبوط رہے، آپس میں انڈرسٹینڈنگ رہے، ذہنی ہم آہنگی رہے، لڑائی جھگڑے نہ ہوں. یا اللہ پاک دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف سے زندگی گزاریں. بہت بہت مبارک. یہ چھوارے لٹانا ایک حدیث میں آیا ہے، تو میں چھوارے لٹاؤں گا، آپ قبول فرمائیے. فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے سحر. الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ نے مناظر دیکھے. یہ ایک مناظر کی جھلکیاں تھیں. مزید میں انشاءاللہ اس ویڈیو میں اندر مناظر دکھانے والا ہوں. کہ سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ احد بھائی بہت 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 مبارک ہو. اللہ پاک آپ کو مدنی ماحول میں استقامت عطا فرمائے، آپ کے اہل خانہ کو، گھر والوں کو پیار محبت اتفاق عطا فرمائے. اور شفقت رضا بھائی آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. مطلب اس میں سارے دوست بھی جناب موجود تھے، تو سارے ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں. اور ایک بندہ لکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نکاح کو اور آپ دونوں اور آپ کے گھر والوں کو ہر قسم کی بھلائی و خیر و برکت کا باعث بنائے، انہیں آفات و بلیات سے محفوظ رکھے. اللہ پاک آپ کو صالح اور سعادت مند اولاد بخشے، آپ دونوں کو محبت الفت کے ساتھ بھلائی اور نیکی پر قائم رکھے. اللہ عز و جل ان کو اور آپ کو برکت دے، دلہا اور دلہن پر برکتیں نازل فرمائے اور دونوں میں بھلائی عطا فرمائے. ناظرین، احد رضا بھائی کے یہ ایک خوبصورت مناظر امیر اہل سنت نے بالخصوص اس کے اندر شرکت فرمائی ہے. وہ اب مناظر دکھانے والا ہوں، دل تھام کر دیکھے گا کہ الحمدللہ یہ ہے دعوت اسلامی، یہ ہوتا ہے مدنی ماحول. اور اس مدنی ماحول کی برکت سے، خوبصورت ماحول کی برکت سے سارا کام شریعت کے عین مطابق ہو رہا ہے. وہاں پر کیا مناظر ہیں، کیا خوبصورتی ہے، کیا ہی جناب جو سنت طریقہ ہے، نکاح کا سنت طریقہ کیا ہے، وہ جناب حاجی عبید رضا اطاری صاحب جو کہ جانشین امیر اہل سنت ہیں، وہ جناب نکاح جو پڑھا رہے ہیں، وہ ویڈیو دیکھ لیجیے. خوشیاں دکھا مولا. میں نے آمنہ عطاریہ بنت محمد شاہد بن الفت علی شاہ کو سونے کی بالیاں اور 12,000 روپے مہر کے عوض ان دو گواہوں کے سامنے آپ کے نکاح میں دیا. میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ الکریم. مبارک ہو. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ حضرت فیض غوث خواجہ عزت پائے احمد رضا. یا اللہ پاک ہمارے احد رضا اور بنت سید شاہد شاہ صاحب کے درمیان الفت کا سلسلہ مضبوط رہے، آپس میں انڈرسٹینڈنگ رہے، ذہنی ہم آہنگی رہے، لڑائی جھگڑے نہ ہوں. یا اللہ پاک دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف سے زندگی گزاریں. بہت بہت مبارک. یہ چھوارے لٹانا ایک حدیث میں آیا ہے، تو میں چھوارے لٹاؤں گا، آپ قبول فرمائیے. فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، فضل رب پاک سے بھائی میرا دولہا بنا، خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے صحرا. جی دوستو، آپ نے مکمل طور پر ویڈیو دیکھ لیا ہے. دوستو یہ ہے الحمدللہ دعوت اسلامی. اس وجہ سے میں بار بار کہتا ہوں جناب، آج دعوت اسلامی کے اندر آج یار ایک مرتبہ دعوت اسلامی کے اندر دیکھو تو صحیح، بہت سارے لوگ ہوں گے جو آپ کے دلوں کے اندر غلط فہمیاں ڈالتے ہوں گے کہ دعوت اسلامی یوں ہے، دعوت اسلامی یہاں ہے. اس طریقے سے مطلب جس طرح کوئی بھی چیز ہے نا، جب تک آپ نہیں دیکھیں گے نا اس وقت تک آپ کو پتہ نہیں چلے گا. الحمدللہ ثم الحمدللہ میں جناب جو ہے نا
इस वक्त दावत इस्लामी की जितने भी ऑनलाइन मतलब जो है ना जितने भी जो मदनी चैनल के जरिए या बड़ी हस्तियों की शादियां होती हैं, मैं इस अपने चैनल पर दिखाता रहता हूं। और जनाब दावत इस्लाम से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी वाबस्ता हूं। अगर आप भी वाबस्ता होना चाहते हैं, मदनी चैनल देखें। घर में माह रमजान आ रहा है, मदनी चैनल की बरकत से इंशाल्लाह बहारें आएंगी और आपको वो चीजें देखने को मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी वैसे भी दीन मतीन का काम कर रही है। दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह जहां भी दुनिया के अंदर जाएं तो अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, दुनिया भर में दीन का काम कर रही है। जामियातुल मदीना हो, मदरसातुल मदीना हो और उसके साथ साथ कोई भी शोबा हो, दावत इस्लामी पीछे नहीं हटी। और सलाम है उस हस्ती को, उस अजमत को जो कि जनाब अकेला चलाता हो गया सारा जहां। मतलब जो है ना अकेला चलकर उसने बड़ी तहरीक बनाई, उसे आज दुनिया सलाम करती है। उसे मौलाना इलियास अतार कादरी अमीर अहले सुन्नत कहा जाता है। हम भी जनाब अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अतार कादरी साहब को जनाब इस दावत इस्लामी की कोशिशों और काविशों पर मुबारकबाद देते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तहरीक बनाकर अहले सुन्नत का आपने एक मरतबा बेड़ा उठाया हुआ है। आज अहले सुन्नत जिंदा है तो उसे अमीर अहले सुन्नत की वजह से सारा फैदान है। इंशाअल्लाह ये फैदान जारी रहेगा, सारी रहेगा। तो इंशाअल्लाह मैं इन वीडियो के साथ अपने वीडियो का इख्तिताम करता हूँ इन अल्फाज के साथ कि अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ऐ दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो, तेरी धूम मची हो, तेरी धूम मची हो। अस्सलाम, शुक्रिया शुक्रिया।